गर्मी चल रही थी, अचानक सर्दी आ गई, अचानक जैकेट और बड़े बड़े जो है चादर उड़ने लगे। ये क्यों है? वजह क्या है? इस मौसम के तगय्युर और तब्दीली में वजह क्या है? बुनियादी एक सबब है, वो ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इश्तकतिन नारु इला रब्बिहा। जहन्नम ने शिकायत की, जहन्नम ने शिकायत की अपने रब के बारगाह में, ए मेरे रब, मैं तो इस कदर सख्ती है, आग की होलनाकी है कि मेरे बाज हिस्से बाज को खा जाते। जहन्नम शिकायत कर रही है, आप अंदाजा करें जहन्नम की आग कितनी सख्त हो। तो अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम को इजाजत दी कि आप साल में 2 सांसें ले ले। हम सांस लेते हैं, इंसान की जो सांस चल रही है, इंसान चल रहा है, इंसान की सांस रुके तो इंसान रुक जाए। कहते हैं जब तक सांस है चांस है, जब तक सांस है चांस है, सांस खत्म चांस खत्म, दरवाजा बंद हो गया। यही बात है। वो सुबह इदा तनफ़्फ़स, कसम है सुबह की जब वो सांस ले। यहां पर अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम को, आग को 2 साल से लेने की इजाजत दी। जहन्नम के बड़े 2 तबके हैं। एक जहन्नम का हिस्सा वो है कि जिसमें गर्मी है, एक जहन्नम का हिस्सा वो है कि जिसमें सर्दी है। तो एक सांस जहन्नम को लेने का हुक्म हुआ कि आप गर्मी में लो, यानी कि एक मौसम में लो, और दूसरा सांस दूसरे मौसम में लो। तो जब जहन्नम सांस लेती है एक, तो गर्मी पैदा हो जाती, और हम कहते हैं कि भाई इस कदर शदीद गर्मी के हम बर्दाश्त न कर सके। ये इम्तिहान है। फिर दूसरी जब सांस लेती है तो सर्दी पैदा हो जाती है। तो ये असल में अल्लाह तबारक व तआला का वो मजहर है जो मखलूक को दिखाया जा रहा है, बहुत मामूली सा। लोग ये कहते हैं कि भाई सर्दी किस तरह हो सकती है, सर्दी से बंदा किस तरह परेशान हो सकता है। आप अंदाजा करें जब सर्दी होती है किस कदर परेशानी होती है। बिस्तर के बिस्तर उड़ लो फिर भी सर्दी बर्दाश्त नहीं हो रही। ज़महरीर जहन्नम है जो सर्दी वाला है, उसमें सिर्फ सर्दी होगी, और इस कदर शदीद और खतरनाक सर्दी कि इंसान जो है न मर सके और न जिंदा रह सके। मेरे भाइयों दोस्तों, ये कायनात में एक एक चीज जो है ये रब की कुदरत के मजहर है। इंसान को ये बताया गया, ए मेरे बंदे ये है, ये रब की कुदरत है। एक मर्तबा एक जंग के लिए जाना था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम को तैयार किया। मुनाफिकीन ने क्या कहा, ये जो जंग की हमें दावत दे रहे हो, ये तो इस कदर सख्ती है, इस कदर गर्मी है, और खजूरें पक चुकी है, यही तो सादो सामान है, और फिर ये इस गर्मी में कौन जाए, इस गर्मी में कौन वहां पर जाए और जिहाद करे। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाया, कुल नारु जहन्नम अशद्दु हर्रा, इन लोगों को बतला दीजिए कि जहन्नम की आग तो इससे ज्यादा सख्त है। अल्लाह तबारक व तआला हमारी हिफाजत फरमाए, जहन्नम की आग से अल्लाह तबारक व तआला हमारी हिफाजत फरमाए। लेकिन कहने का मकसद ये है कि ये जो गर्मी और सर्दी ये रब के कुदरत के मजहर है कि ए मेरे बंदो, इनमें गौर व फिक्र करके अपने रब को पहचान लो। यही दिन यही रात किस कदर लंबी रातें वो छोटी हो गई, और लंबे दिन 18 घंटे का दिन वाकई 12 घंटे में हो गया। कौन करता है? अल्लाह पाक फरमाता है, युक़ल्लिबुल्लाहु अल-लैल वन-नहार इन्न फ़ी ज़ालिका लइब्रतन लिउलिल अब्सार। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं ये हम करते हैं, ये हम करते हैं। मेरे भाइयों दोस्तों, उसी रब को पहचानना है, उसी रब को पहचानना है। मस्जिद का चंदा है भाई, उसी रब को पहचानना है, धोखे से अपने आप को बचाना है। तो सर्दी का मौसम है,
اس میں صبر و تحمل سے کام لینا ہے، صبر و تحمل سے۔ یہ بھی کیا ہے؟ رب کی طرف سے ہے، رب کی قدرت کے مظہر ہے، اور اس میں بھی ہم صبر و شکر ادا کریں، اور اپنے جو ہے دوست احباب متعلقین رشتہ داروں کے جو ہے ان کا بھی خیال کریں۔ اگر ان کے پاس کچھ نہیں ہے تو ان کو دلائیں، ٹھیک ہے، ان کا بھی خیال کریں۔ تو میرے بھائیو دوستو، اسی طرح بعض چیزیں جو ہے اعمال کے اعتبار سے ہیں۔ سستی اور کاہلی، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں الشتاء غنیمت العابدین، سردی کا موسم تو عبادت کرنے والوں کے لیے غنیمت ہے۔ سردی کا موسم عبادت کرنے والوں کے لیے غنیمت ہے، سردی کا موسم ہے، آسانیاں ہی آسانیاں ہیں۔ دوسرے حدیث میں آتا ہے الشتاء ربیع المؤمن، یہ تو مسلمان اور مومن کے لیے بہار ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ دن اس میں چھوٹے ہو جاتے ہیں، راتیں لمبی ہو جاتی ہے۔ دن چھوٹے ہو گئے تو روزہ رکھ لو، راتیں لمبی ہو گئی تو تہجد پڑھ لو، عبادت کر لو، رات کو اٹھ جاؤ، اپنے رب کو راضی کر لو۔ یہ ہے غنیمت، غنیمت اس کو کہتے ہیں۔ لیکن سستی تو ہوگی۔ یہاں پر تو بات کیا ہو رہی ہے؟ تہجد کی ہو رہی ہے، دن کو روزہ رکھنے کی ہو رہی ہے، لیکن یہ بھی ہوگا کہ سستی اس قدر ہو کہ وضو نہ کر سکے۔ سردی میں وضو کرنا مشکل ہے کہ نہیں ہے؟ وضو کرنا مشکل ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا میں تمہیں بڑا عمل نہ بتلاؤں؟ الا ادلکم علی عمل یمحو اللہ بہ السیئات ویرفع بہ الدرجات، کیا ایسا عمل نہ بتلاؤں جس کے ذریعے سے تمہارے گناہوں کو مٹا دے، تمہارے اعمال کو، نیکیوں کو بلند کر دے؟ صحابہ نے فرمایا ضرور۔ اللہ کے رسول نے فرمایا اسباغ الوضوء علی المکارہ، سختیوں اور مشقتوں کے باوجود وضو کو مکمل طور پر ادا کرنا، صحیح طریقے پر وضو کرنا۔ سردی میں یہ مسئلہ ہوگا، جلدی جلدی جان چھوڑاؤ، اور وضو بھی ہو یا نہ ہو جلدی سے چہرے پر پانی ڈال دیا، ہاتھوں پر ڈال دیا، پاؤں صحیح دھل گئے کہ نہیں، کوئی جگہ خشک رہ گئی کہ نہیں۔ وضو صحیح کرنا ہے، آپ اپنے جسم کے حصے کو رگڑے تاکہ جو جگہ خشک رہ گئی ہے وہاں پر بھی پانی پہنچ جائے۔ اگر ایسا نہ ہو کہ آپ کے جلدی میں وضو کرنے کی وجہ سے آپ کو وضو نہ ہو، فائدہ کیا ہوا؟ لا صلاۃ لمن لا وضوء لہ، نماز نہیں ہے بغیر وضو کی، وضو تو ضروری ہے۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ ہم ایک جنگ میں تھے، تو ہم رکع عصر کے نماز کا وقت تھا، صحابہ کرام نے جلدی جلدی وضو کیا، اور پاؤں کی جو ایڑیاں ہے یہ خشک رہ گئی جلدی میں وضو کرنے کی وجہ سے۔ اللہ کے رسول جب آیا اور دیکھا ویل للعقاب، ہلاکت ہے ایسے ایڑیوں کے لیے جو خشک رہ گئی ہو۔ آپ اندازہ کریں، تو آپ نے وضو صحیح کرنا ہے، غسل کی ضرورت ہو تو غسل صحیح کرنا ہے، سستی سے بچنا ہے، سستی سے بچنا ہے۔ تو اس کے لیے ہمیں اس کا اہتمام کرنا چاہیے۔